वो बड़े नाज से आईने में देख रही थी। सुर्ख रंग का घाघरा पहने, छोटी सी चोली पर मैंने खूबसूरत से जेवरात पहन रखे थे। मेरी अदाएं पूरी हवेली में सबसे अलग थी। मैं आईने में मुस्कुराते हुए खुद को देख रही थी, लेकिन मुझे लग रहा था जैसे मेरे हुस्न पर भी आईना भी मुस्कुरा रहा हो। धीरे धीरे गुनगुनाते हुए मैंने अपना घाघरा ऊपर किया, फिर अपने चमकते दूधिया पैरों में घुंघरू बांधने लगी। सुना था आज बड़े रईस लोग आने वाले थे, खास मुजरा होने जा रहा था और मुझे उस मुजरे की जीनत बनना था। मेरे अंदर ये आग थी कि जो लोग भी हवेली में रक्स देखने आए, उनकी नजरें सिर्फ और सिर्फ मुझ पर जमे। रानो हर किसी की निगाहों का मरकज रहे। मेरे होते हुए किसी और पर किसी की निगाह ठहरती तो मेरे अंदर आग जल उठती। मैं इस बात की प्यासी थी कि हर किसी की जुबान मुझे ही सराहे, हर किसी की नजर में मेरे लिए ही इश्क हो, हर कोई मुझे अपना बनाना चाहे, मेरी मोहब्बत में भंवरा बन जाए। मैं किसी शम्मा की तरह हर उस मर्द को जला देना चाहती थी जो मेरी कुर्बत का ख्वाहिशमंद था। मेरे साथ रात गुजारने के लिए लाखों रुपए देने को मर्द यूं ही चुटकियों में तैयार हो जाया करते थे। ये मेरी जवानी, ये मेरा हुस्न था। मेरी एक अदा पर हजारों दीवाने मर मिटते थे और इसी बात का मुझे गुरूर था। पूरी तरह तैयार होकर मैंने अपनी बरहना कमर पर कमर बंद बांधा और धीरे से अपनी कमर पर हाथ फेरती आईने में एक आखिरी नजर डाली। मेरी खूबसूरती की गवाही खिड़की के पार चमकता चांद भी दे सकता था। मैंने अपना कमरा छोड़ा और सहज सहज सीढ़ियां उतरने लगी। मेरे पीछे 2 मुलाजिमाएं भी थीं जो खास तौर पर मेरे लिए थी। सीढ़ियां उतरते हुए मुझे हॉल नजर आ रहा था, जहां वाकई रईसजादे बैठे थे। अमीर घरों के ये मर्द बज़ाहिर तो बहुत शरीफ बनते थे, लेकिन इनकी रातें कोठों की जीनत थी और अभी भी ये सब अपनी शराफत का लिबादा ओढ़े अपने असली रूप में यहाँ बैठे थे। इनके अंदर की हवस इन्हें इनके बंगलों से निकाल कर इस हवेली की दीवारों में ले आती थी, जहां हम जैसी तवाइफें इनका इस्तकबाल करने को तैयार थी। जो मोहब्बत इन्हें अपने आली शान बंगलों में ना मिलती, उसकी तलाश में ये इन कोठों के दरवाजों पर आ जाया करते थे। हॉल में दाखिल होते ही मैंने झुक कर एक अदा से सबको सलाम किया। मेरे सलाम पर वो सब मुस्कुरा उठे। हर किसी की नजरें मेरे वजूद पर जम गई और मैं खुद को आसमान पर महसूस कर रही थी। जानती थी कि इनमें से बहुत से लोग मेरी बोली लगाएंगे, फिर एक बड़ी कीमत अदा करके कोई एक परवाना रात को मेरे बिस्तर तक आएगा। मैंने शमा बाई की तरफ देखा तो उनके चेहरे पर भी एक गहरी मुस्कुराहट थी। उन्होंने इशारों में मुझे समझा दिया था कि आज की रात मुझे रक्स में आग लगानी है। इस हवेली की दीवारों को भी नाचने पर मजबूर कर देना है। मैंने दोनों हाथों से अपना घाघरा उठाया और चलती चलती बीच हॉल में पहुंच गई। मेरे खुले हुए बाल मेरे सीने को ढांक रहे थे। मैंने दुपट्टा नहीं पहना था और फिर तबले की थाप शुरू हुई। मेरे घुंघरुओं की झनकार के साथ मेरा रक्स भी धीरे धीरे अपने उरूज को पहुंचने लगा। कोई सीटी बजा रहा था, कोई मेरी खूबसूरती का कसीदा पढ़ रहा था। मैं नाचते नाचते एक एक आदमी के पास जाती और वो मेरे कपड़ों में कहीं ना कहीं नोट फंसा देता। ऐसे ही रक्स करते मैं एक मर्द के पास पहुंची जो तकरीबन 40 साल का था। उसने धीरे से नोटों की एक गड्डी मेरी चोली खींचकर उसमें फंसाई और फिर मैं वापस अपनी जगह पर आ गई। मेरा लिबास नोटों में भर चुका था। नोटों की बारिश अब भी जारी थी। 2 घंटे तक बिना रुके मैंने रक्स किया। लाखों रुपए मुझ पर निछावर हो चुके थे। 2 घंटे बाद जब मैं थक कर जमीन पर बैठी तो हर कोई मुझे दाद दे रहा था। मैंने एक नजर शमा बाई पर डाली जो मुंह में पान दबाते मुझे इशारे से मुबारकबाद दे रही थी। मैं जान गई थी कि मैंने महफिल लूट ली है। मेरे पीछे रक्स करने वाली लड़कियों के चेहरे बुझे हुए थे। हर लड़की चाहती थी कि वो मुझसे आगे निकल जाए। हर कोई रानों की जगह लेना चाहती थी, लेकिन रानों को मात देना इतना आसान नहीं था। अपनी इस खूबसूरती पर, इस रक्स पर मैंने बहुत मेहनत की थी। खुद को एक आला दर्जे की रक्कासा बनाने के लिए मैंने रात रात भर रक्स किया था। मुझ जैसी कोई और तवाइफ इस कोठे पर थी ही नहीं कि जिसके साथ रात गुजारने वाला मर्द अगली रात किसी दीवाने की तरह उसकी दहलीज पर तड़प रहा होता। लेकिन मेरी एक आदत थी कि मैं एक बार जिस मर्द को अपना आप सौंप देती, दोबारा उसके लिए कभी हामी ना भरती। मुझे एक बार खरीदने वाला
दोबारा मेरे कमरे में नहीं आ सकता था। वह एक मर्द को एक ही बार नसीब होती थी, इसलिए मेरे बहुत से आशिक, बहुत से परवाने रोज यहाँ मुझे देखने के लिए आया करते। वो बार बार मुझे खरीदने की कोशिश भी करते, लेकिन मेरी यही एक आदत थी कि मैं किसी मर्द को दोबारा करीब नहीं आने देती थी। रक्स खत्म होते ही बोली लगना शुरू हुई। रात के 2 बज रहे थे। हर सेठ चाहता था कि वो मेरे साथ रात गुजारे, और ऐसे में उसी सेठ ने मेरी सबसे ज्यादा बोली लगाई, जिसने मेरी चोली में नोट डाले थे। उसने पहले लाखों रुपए मुझ पे वार दिए थे। मेरी इतनी कीमत आज तक किसी ने नहीं लगाई थी, इसीलिए शमाबाई ने मुझे उसके साथ रात गुजारने की इजाजत दी थी। मैं मुस्कुराते हुए उस आदमी के पास गई, उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा किया। बाकी सब हसरत भरी निगाहों से हमें देख रहे थे। फिर मैं उसका हाथ पकड़कर धीरे धीरे सीढ़ियां चढ़ने लगी। वो मेरे साथ साथ कमरे में पहुंचा। कमरे में पहुंचते ही मैंने उसे बेड पर बिठाया, दरवाजा बंद करके कुंडी चढ़ा दी। ना मेरा हाथ कांपा, ना दिल धड़का। मैं पूरी तरह खुद एतमाद थी। ये मेरा रोज का काम था, फिर भला हिचकिचाहट कैसी। उस सेठ की नजरें मेरे वजूद पर जमी थी, मगर मैं उसे नहीं देख रही थी, बल्कि आईने के आगे खड़े होकर मैं अपने भारी जेवरात को उतारने लगी। कानों से लटकते भारी झुमके मजीद पहने रखना मेरे लिए मुश्किल था। मैंने खुद को हर उलझन से आजाद करवाया, फिर उस सेठ के करीब जाकर अपने दोनों हाथों को ऊपर कर लिया। वो नासमझी से मुझे देखने लगा। मैंने इशारे से उसे कमर बंद खोलने को कहा, तो वो मुस्कुराते हुए अपने लबों से मेरा कमर बंद खोलने लगा। मेरे वजूद में कोई हलचल ना हुई, क्योंकि मुझे इस बात की आदत थी, लेकिन वो 40 साला मर्द बहकने लगा, किसी भंवरे की तरह दीवाना हो रहा था, परवाने की तरह जलने को तैयार था। उसने मेरा कमर बंद खोल दिया। मैं थोड़ा सा झुकी तो मेरी चोली का गहरा गला मेरे वजूद की रानाइयों को जाहिर करने लगा। उसकी निगाहें मेरे वजूद के आर पार होने लगी। मैंने अपना पांव सेठ के दोनों पैरों पर रखा और उसे घुंघरू खोलने का इशारा किया। अपने घाघरे को मैंने थोड़ा सा ऊपर कर लिया था। वो मेरे घुंघरू उतारने लगा, साथ साथ अपने लबों को मेरे पैरों पर लगाता जाता। उसके चेहरे पर और भी हविस भरी मुस्कुराहट आ गई। मैं उसे पूरी तरह तड़पाना चाहती थी। मुझे इस खेल में बहुत मजा आता था। जब मैं इस कोठे पर आई थी तो सिर्फ 14 साल की थी। उस वक्त मुझे ये दुनिया बहुत भयानक लगती थी। मैंने 1000 बार इस जगह से भागने की कोशिश की। मैं यहाँ कैसे आई, इसके पीछे एक दर्दनाक कहानी थी, लेकिन यहाँ आकर मैं पूरी तरह कुछ अरसे के बाद ही यहाँ के माहौल में रच बस गई। ये रंगीन दुनिया, ये रक्स, ये रंग बरंग कपड़े, ये खूबसूरत जेवरात मुझे बहुत भाते थे। फिर हर रात एक नए मर्द को लुभाने के लिए अदाएं दिखाना मेरे लिए एक मजे का काम था। मुझे इस दुनिया में बहुत कशिश महसूस होने लगी थी। जब पहली बार मैं यहाँ आई थी तो एक मासूम सी बच्ची थी, 2 चुटिया बांधे, कमीज शलवार चादर पहने, मैं किसी गुड़िया जैसी थी। फिर जब पहली बार शमाबाई ने मेरे हाथों में घुंघरू पकड़ाए तो मेरे हाथ बुरी तरह कांपे थे। मैंने उन्हें मना कर दिया था कि मैं ये सब नहीं कर सकती। तब शमाबाई ने मुझे दोनों बाजुओं से पकड़कर मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा था कि तू ये सब भी करेगी और एक दिन इस कोठे पर राज भी करेगी। तेरे जैसी शहजादियां तो नसीब से मिलती हैं, मैं तुझ जैसे हीरे को खोना नहीं चाहती। शमाबाई ने मेरे वजूद से मेरी चादर को खींच के दूर फेंका था और फिर बड़ी तेजी से मेरे गिरबान को खींचा था। शमाबाई की इस हरकत पर मैं खौफजदा हो गई थी, लेकिन उनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मेरे वजूद पर हाथ फेरते, अपनी उंगलियों को मेरी गर्दन से टच करते, वो मेरी खूबसूरती की तारीफ कर रही थी। शमाबाई ने मुझे देखते ही कहा था कि 14 साल में तू ऐसी कयामत ढाती है, तो जब 17 की होगी तो कैसी आग लगाएगी। और शमाबाई की बात सच साबित हुई थी। धीरे धीरे मैं जवानी की सीढ़ियां चढ़ती गई और मेरा हुस्न अपने उरूज को पहुंचने लगा। मेरे नस्वानी हुस्न में ऐसी तब्दीली आई कि मुझे देखने वाला मर्द पलक झपकना भूल जाता, बल्कि अक्सर तो मेरे साथ नाचने वाली लड़कियां खुद भी मेरी बेइंतहा तारीफ कर दिया करती। सबका यही कहना था कि जब रानों के पांव थिरकते हैं तो फिर दिलों की धड़कनें बंद हो जाती हैं, और इसी बात का मुझे गुरूर होने लगा।
शुरू में जब मैंने शमा बाई के कहने पर रक्स शुरू किया तो मुझे बहुत बुरा लगता था। फिर पहली बार जब एक महफिल में मुझे नाचना पड़ा तो मैं शर्म से जमीन में गड़ गई। लेकिन उसी रात मेरा सौदा हुआ। मैं थक कर अपने कमरे में पहुंची तो मेरे पीछे ही मेरे गाहक को भेज दिया गया। उसने जिस बुरी तरह से मेरे जिस्म को भंबोड़ा था, मैंने अगले ही दिन इस हवेली से भागने की कोशिश की थी। मुझे यह सब किसी भयानक ख्वाब की तरह लगा था। मैं पहली बार किसी मर्द के लम्स से आशना हुई थी। लेकिन मेरी बदनसीबी थी या इस कोठे पर शमा बाई का राज कि मैं भाग नहीं सकी, पकड़ी गई थी और फिर मुझे शमा बाई के कदमों में फेंका गया। तो वो मुझसे पूछने लगी, छोरी तू यहां से क्यों भाग रही थी? मैं शमा बाई के कदमों में गिर गई। मैंने शमा बाई को अपने वजूद के जख्म दिखाए, रोते हुए कहा कि मैं इस तरह किसी मर्द के साथ रात नहीं गुजार सकती। ये मर्द जात बहुत तकलीफ पहुंचाती है। शमा बाई मेरी बात पे हंसी थी। फिर मेरा हाथ पकड़कर मुझे वापस दोबारा मेरे कमरे में ले गई। कमरे का दरवाजा बंद करके कुंडी चढ़ाकर शमा बाई कहने लगी, चल अपने कपड़े हटा। शमा बाई की बात सुनकर मैं खौफजदा नजरों से उन्हें देखने लगी। वो धीरे धीरे मेरे करीब आई, कहने लगी, चल जल्दी कर, देर किस बात की है? मैंने घबरा के पूछा, क्यों? तो वो कहने लगी, मैं आज तुझे बताऊंगी कि औरत को तकलीफ कब नहीं होती। ये मर्द जात औरत को तकलीफ नहीं पहुंचा सकती। औरत खुद मर्द जात को दावत देती है कि उसको तकलीफ पहुंचाए। और फिर शमा बाई के गुस्से पर मैंने अपने कपड़ों को खुद ही एक तरफ फेंक दिया। शमा बाई ने कहा, बिस्तर पर सुकून से लेट जा और गहरी गहरी सांसें ले। मैंने शमा बाई की बात पर अमल किया तो वो खुद मुझ पर झुक गई। कहने लगी, याद रखना, तू बिल्ली की तरह पंजे मारेगी तो अगला शेर बन जाएगा। तुझे शेरनी बनना है। कभी शेरनी को देखा है वो जंगल में कैसे सुकून से बैठती है? उसे किसी का खौफ नहीं होता। वो खुद को हालात पर छोड़ देती है क्योंकि उसे पता होता है कि हालात उसकी मर्जी से चलेंगे। तू भी अपने आप को हर मर्द के आगे किसी शेरनी की तरह पेश करना, फिर देखना वो खुद भीगी बिल्ली बन जाएगा। मेरे कान पर झुकते शमा बाई धीरे धीरे मुझे वो अदाएं, वो अंदाज बता रही थी जिससे मैं किसी मर्द को पूरी तरह दीवाना बना सकती थी। शमा बाई ने मुझे हर वो गुर सिखाया जो शायद उन्होंने इस कोठे की किसी दूसरी लड़की को नहीं सिखाया था। उनके लिए मैं उनकी शहजादी थी, बहुत खास, जिसकी वजह से इस कोठे की किस्मत बदली थी। इस हवेली की दीवारों में पैसे की बरसात होने लगी थी, इसलिए वो मुझे किसी हीरे की तरह तराशना चाहती थी। और फिर मैं वैसे ही करती चली गई जैसे शमा बाई ने कहा। उन्होंने मुझे अपने काम से मजा लेना सिखाया। मैं मर्दों को अपने कमरे तक लाती तो उसके बाद मैं खुद को उनके आगे पेश नहीं करती, बल्कि उन्हें मजबूर करती कि वो मेरे करीब आए। मैं उन्हें किसी दिए की तरह सिर्फ रोशनी दिखाती और वो खुद बाती की तरह जल जाते। बीते 4 सालों में मैं भूल गई थी कि मेरा असली नाम क्या है, मैं कौन हूँ, मैं यहाँ कैसे पहुंची। अगर याद था तो यही कि मैं एक मशहूर तवाइफ हूँ, एक खूबसूरत रक्कासा जिसके रक्स पर कोई भी दीवाना हो सकता है। मेरा नाम रानो शमा बाई ने रखा था और मैंने इसी नाम को अपनी जिंदगी मान लिया था। मैं भूल गई थी कि मेरा असल नाम फातिमा इशफाक था। मैं एक इज्जतदार घराने से थी। हम बहुत अमीर नहीं थे, लेकिन मेरे माँ बाप ने मुझसे बहुत मोहब्बत की थी। मैं अपने माँ बाप की इकलौती लाडली बेटी थी। मैंने अपनी जिंदगी में हर वो चीज हासिल की थी जो मैं चाहती थी। मेरे बाप ने मुझे रानियों की तरह रखा था। लेकिन फिर एक दिन स्कूल से वापसी पर अचानक ही एक गाड़ी वाले ने मुझे घसीट कर अपनी गाड़ी में डाला और उसके बाद मुझे कुछ होश न रहा। जब होश आया तो मैंने खुद को शमा बाई के कोठे पर पाया। फिर धीरे धीरे वक्त के साथ साथ यही कोठा मेरी जिंदगी बन गया। मेरी छत, मेरा घर, सब कुछ ये हवेली थी जहां मैं अपने आप को किसी शहजादी की तरह तसव्वुर करती थी। अब भी कमरे में लाने वाले मर्द के पैरों पर अपना पैर रखकर मैंने उसे मजबूर कर दिया था कि वो अपने लबों से मेरे तलवे चाटे, अपने आप को मेरे कदमों में निछावर करते, और वो बिल्कुल किसी दीवाने आशिक की तरह मेरे पैरों से घुंघरू उतारते मेरे पैरों को चूम रहा था। उसने घुंघरू उतार कर रखे तो मैं एक अदा से उसकी गोद में बैठ गई। मेरी कमर उसकी जानिब थी। मैंने डोरियां खोलने का इशारा किया।
وہ دھیرے دھیرے میری چولی کی ڈوریوں کو اپنے لبوں سے کھول رہا تھا۔ کبھی وہ اپنے لبوں کے لمس سے میری کمر کو دہکاتا، کبھی دھیرے سے اپنے دانتوں کا نشان چھوڑ دیتا۔ میں جانتی تھی کہ آہستہ آہستہ میں اس پروانے کو جلا رہی ہوں۔ چولی کی ڈوریاں کھلی تو میں نے چولی کو ڈھیلا کر دیا۔ میں ان طوائفوں میں سے نہیں تھی جو گاہک کو دیکھتے ہی فوراً ہی خود کو بے لباس کر دیا کرتی تھی۔ مجھے اپنے گاہک کو ترسانا، اسے تڑپانا آتا تھا۔ میں دھیرے دھیرے محبت کا جام پلا کر اپنا آپ کسی مرد کے حوالے کرتی تھی۔ اس امیر مرد کے ساتھ میں نے یہی کیا تھا۔ میں نے خود کو چولی سے آزاد نہیں کیا تھا، بلکہ صرف اسے ڈھیلا کیا تھا۔ اور پھر آہستگی سے میں نے اپنے گھاگرے کی ڈوریاں کھول دیں۔ گھاگرا فرش پر گرا۔ میں نے مسکراتے ہوئے جیسے ہی اپنا پاؤں اٹھا کر اس رئیس زادے کے کندھے پر رکھا تو وہ میری رانوں کو چومنے لگا، اور پھر چومتے چومتے اچانک ہی وہ 1 سیکنڈ کے لیے رک گیا۔ اس نے غور سے میرا چہرہ دیکھا اور پھر ایک دم ہی مجھے خود سے دور کیا۔ وہ پیچھے ہٹ کے مجھے تک رہا تھا، بالکل ایسے جیسے اسے کرنٹ لگا ہو، اور میں اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ آج سے پہلے میرے کسی گاہک نے ایسا نہیں کیا تھا۔ کوئی مجھ سے دور نہیں جانا چاہتا تھا، بلکہ ایسی سچویشن میں تو میرا کوئی بھی گاہک مجھے کھینچ کر خود سے لپٹا لیا کرتا تھا۔ اس لیے میں اس مرد کی اس حرکت پر شاکڈ ہو گئی، اور پھر اس نے بڑی مشکل سے اپنے لبوں کو حرکت دیتے ہوئے مجھ سے پوچھا، تم فاطمہ اشفاق ہو، اشفاق احمد کی بیٹی؟ یہ سننا تھا کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، میرا دل دھڑکنا بھول گیا۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس مرد کو دیکھنے لگی جو مجھے میرے اس نام سے پکار رہا تھا جسے میں خود بھی بھول چکی تھی۔ وہ مجھے میرے باپ کے نام سے پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ بہت تیزی سے میں نے بستر کی چادر کو اٹھا کے اپنے وجود پہ ڈالا، جیسے کسی بہت اپنے نے مجھے برہنہ دیکھ لیا ہو۔ مجھے اپنی عزت جانے کا خوف محسوس ہوا، جو عزت میرے پاس تھی ہی نہیں۔ شاید یہ ڈر میرے باپ کے نام کا تھا۔ میں خود کو چھپائے بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس مرد کو دیکھ رہی تھی، اور پھر میرے چہرے کے تاثرات سے وہ جان گیا کہ اس نے مجھے صحیح پہچانا ہے۔ آنکھوں میں آنسو لیے وہ لڑکھڑاتے ہوئے میرے قریب آیا، مجھے بازوؤں سے پکڑتا کہنے لگا، کیا تم نے مجھے پہچانا ہے؟ میں نے انکار میں سر ہلایا تو رونے لگا، کہنے لگا، میں وہی ہوں جس نے تمہیں اغوا کر کے بیچا تھا۔ میں نے تو تمہیں ایک آدمی کو فروخت کیا تھا، شاید اس نے تمہیں اس کوٹھے پر پہنچایا ہو۔ میں تمہارا مجرم ہوں، میں اشفاق کا مجرم ہوں۔ میں نے تمہارا سارا گھر تباہ کر دیا، مجھے معاف کر دو، مجھ سے یہ گناہ ہو گیا۔ یہ کہہ کر وہ میرے قدموں میں بیٹھ کر رونے لگا، اور میں بس ہکا بکا اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ کون تھا؟ اس نے مجھ پر یہ ظلم کیوں کیا تھا؟ میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ میں نے اسے گریبان سے پکڑا اور پوچھا، تم کون ہو؟ میں نے تمہیں کبھی نہیں دیکھا۔ تم نے مجھ پر یہ ستم کیوں کیا؟ کیوں مجھے میرے ماں باپ سے الگ کیا؟ کیوں مجھے اغوا کیا؟ اپنے ماضی کا ذکر سن کر میرے پرانے زخم تازہ ہوئے۔ میں اپنے ان زخموں کا حساب چاہتی تھی، ماضی کے ان لمحوں کا جب میں بہت کرب سے گزری تھی، اور اس کرب سے گزر کر آج میں ایک مشہور طوائف بنی تھی۔ مجھے ہر اس رات کا حساب چاہیے تھا جو میں نے بہت تکلیف میں گزاری تھی۔ اور پھر اس مرد نے روتے ہوئے مجھے وہ کہانی سنائی جسے سن کر میں دنگ رہ گئی۔ انتقام کی آگ میں اندھا وہ شخص مجھے میری عزت سمیت بھسم کر گیا۔ اس نے بتایا کہ وہ میرے باپ کا دوست تھا، لیکن کسی بات پر میرے ابا کا اس سے جھگڑا ہو گیا تھا۔ بات تو معمولی تھی، لیکن اس مرد نے اس بات کو اپنی انا کا مسئلہ بنایا۔ وہ کسی طرح میرے ابا سے بدلہ لینا چاہتا تھا، اور پھر وہ موقع کی تلاش کرتا رہا۔ اسے بس میرے ابا کو پریشان کرنا تھا، ابا کو نیچا دکھانا تھا۔ وہ چاہتا تھا میرے ابا اس قدر پریشان ہو کہ انہیں اپنا بھی ہوش نہ رہے۔ وہ میرے ابا کی خوشیوں سے کھیلنا چاہتا تھا۔ اسے اس بات کا علم تھا کہ میرے ابا کی جان مجھ میں ہے، میں ان کی اکلوتی لاڈلی بیٹی ہوں۔ بس اس نے ابا کو تنگ کرنے کے لیے مجھ پر وار کیا، اور اسکول سے واپسی پر وہ مجھے اغوا کر کے لے گیا۔ اس نے سوچا تھا کہ وہ شام تک مجھے رکھے گا، پھر واپس چھوڑ دے گا۔ اس کا ارادہ مجھے آگے فروخت کرنے کا نہیں تھا، وہ بس ابا کو تڑپانا چاہتا تھا۔ لیکن میرے ابا نے نہ صرف پولیس میں کمپلین کروا دی، بلکہ اپنے جاننے والے کی سورس لگوا کر ہر طرف پولیس کو دوڑا دیا گیا۔ میرے ابا میرے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے تھے۔
اور اسی بات سے وہ خوفزدہ ہو گیا۔ اسے لگا کہ اگر وہ پکڑا گیا تو پھر وہ بچ نہیں سکے گا۔ اس نے مجھ سے جان چھڑوانے کے لیے بے ہوشی کے عالم میں ایک آدمی کے ساتھ میرا سودا کر دیا، لیکن مجھے اپنے گھر سے نکال کر اس آدمی کے اڈے تک پہنچانے کے لیے اسے میرے کپڑے تبدیل کرنے تھے۔ اس لیے اس نے خود میرا یونیفارم اپنے ہاتھوں سے اتارا اور مجھے اپنے بیٹے کا لباس پہنا دیا۔ اس کا بیٹا میرا ہم عمر تھا۔ اس نے مجھے اپنے بیٹے جیسا حلیہ دیا، پھر مجھے اپنی گاڑی میں ڈال کر مجھے اس دوسرے آدمی کو فروخت کر دیا۔ اس کا مقصد پیسے کا حصول نہیں تھا، بلکہ مجھ سے جان چھڑوانا تھا۔ مجھے اغوا کر کے وہ بری طرح پھنس گیا تھا اور اسی لیے اس نے مجھے بیچ دیا اور خود اس سارے معاملے سے نکل گیا۔ میرے ماں باپ مجھے 2 سال تک تلاش کرتے رہے اور پھر وہ دونوں میرے غم میں اس دنیا سے چلے گئے۔ اکلوتی اولاد کو کھو دینے کے صدمے نے ان کی جان لے لی۔ پھر وہ آدمی روتے ہوئے کہنے لگا، اشفاق اور اس کی بیوی تو دنیا سے گئے ہی تھے، لیکن ساتھ ساتھ میرا سکون بھی لے گئے۔ اس واقعے کے بعد میں ایک دن بھی چین کی سانس نہ لے سکا، اور پھر ایک دن میری بیوی، میرا اکلوتا بیٹا ایک حادثے میں اس دنیا سے چلے گئے۔ میں نے اشفاق کا گھر اجاڑا تھا، قدرت نے میرا گھر برباد کر دیا۔ میں ہر وقت پچھتاوے کی آگ میں جلنے لگا، نشہ کرنے لگا، فحاشی کے اڈوں پر گھومنے لگا۔ میں بس سکون کا متلاشی تھا، مجھے کہیں سکون نہیں ملتا تھا۔ سکون کی تلاش میں آج یہاں پر آیا تھا۔ گزرے 4 سالوں نے مجھے سر سے پاؤں تک بدل دیا ہے۔ آج میں خود کو کوستا ہوں، ندامت کے آنسو بہاتا ہوں، لیکن مجھے سکون نہیں آتا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ یہاں آ کر تم مجھے واپس مل جاؤ گی۔ تمہارے کپڑے بدلواتے ہوئے میں نے یہ سرخ نشان تمہارے پیر پر دیکھا تھا۔ دراصل یہ کوئی جلا ہوا نشان ہے، اس لیے میرے ذہن میں رہ گیا تھا اور اسے دیکھتے ہی میں تمہیں پہچان گیا۔ 4 سالوں میں تم کافی بدل گئی ہو، بہت جوان ہو گئی ہو، لیکن یہ نشان ویسے کا ویسا ہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ میرے قدموں میں بیٹھ کر معافی مانگنے لگا، اور مجھے سمجھ نہ آیا کہ میں کیا کروں، اسے معاف کر دوں یا سزا دوں، یا پھر اس کی جان لے لوں، جس کی وجہ سے میں ایک عزت دار اور شریف لڑکی سے ایک طوائف بن گئی۔ میرے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن پھر میں نے اس آدمی کی طرف دیکھا تو وہ مجھے قابل رحم لگا۔ اس کی اپنی بیوی اور بیٹا بھی اس دنیا میں نہیں رہے تھے۔ پچھتاوے کی آگ اسے جلا رہی تھی، پھر بھلا میں اسے اور کیا سزا دیتی؟ وہ تو خود اپنی لگائی ہوئی آگ میں جل چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ اور دوبارہ میرے سامنے نہ آنا۔ وہ کہنے لگا، میں تمہیں یہاں سے لے جانا چاہتا ہوں، تمہیں عزت کی زندگی دینا چاہتا ہوں، میں تمہیں اپنی بیٹی بنا کے رکھوں گا، میں اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کروں گا۔ میں نے ایک نظر اس پر ڈالی اور کچھ نہ کہا اور خود کمرے سے نکل گیا۔ نہ جانے شمع بائی کے ساتھ اس نے کیا بات چیت کی کہ کچھ دیر بعد شمع بائی میرے پاس آئی اور میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگی کہ اب تم اس حویلی کی دیواروں سے آزاد ہو۔ اور پھر وہ آدمی مجھے اپنے گھر لے گیا۔ اس نے مجھے عزت کی زندگی دی، بیٹی بنا کے رکھا۔ اب میں 20 سال کی ہو چکی ہوں اور میں اس آدمی کے گھر پر رہتی ہوں۔ وہ میری شادی کروانا چاہتا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ مجھ جیسی لڑکی کو شادی کرنی چاہیے۔ یہ بات میں اچھی طرح سے جانتی ہوں کہ میں کس جگہ سے نکل کر یہاں آئی ہوں۔ آپ لوگ بتائیں کہ کیا مجھے اب شادی کے لیے حامی بھرنی چاہیے؟ کیا میرا دردناک ماضی کبھی میرا پیچھا چھوڑے گا؟ کیا اگر میرے شوہر کو میری سچائی پتہ چل گئی تو وہ مجھے قبول کرے گا؟ کیا اس معاشرے میں کسی کے اندر اتنا ظرف ہے کہ وہ ایک طوائف کو معاف کر سکے؟